अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज का वाकया एक हिंदू फकीर और नेक अल्लाह वाले बुजुर्ग का है। एक हिंदू फकीर लोगों के पास जाकर भीख मांगा करता। ये लोगों के पास जाता और कहता, मुझे भगवान के नाम पर कुछ दे दो। जो गैर मुस्लिम लोग होते वे उसे कुछ न कुछ दे देते, क्योंकि भगवान के नाम पर मांगता था। इसी तरह उसे भीख मांगते मांगते काफी अरसा गुजर गया। उसने इस भीख मांगने को ही अपने खाने पीने का जरिया बना रखा था और इसी से अपना गुजर बसर चलाता था। एक दिन ये भीख मांगता मांगता ऐसी जगह पर पहुंचा जहां पर एक मुसलमान अल्लाह वाले बुजुर्ग बैठे इबादत में मशगूल थे। इस हिंदू फकीर ने उस मुसलमान बुजुर्ग से कहा कि मुझे भगवान के नाम पर कुछ दे दो। बुजुर्ग तो जिक्र तिलावत में मशगूल थे। उन्होंने आँख खोलकर उस फकीर की तरफ देखा और उसे कहा, मेरे पास तुझे देने के लिए कुछ नहीं है, तुम यहाँ से जा सकते हो। वो फकीर कहने लगा, वाह जी वाह बाबा, आप ये कैसे कह रहे हैं कि आपके पास मुझे देने के लिए कुछ नहीं? आपके सामने ये पानी का गिलास रखा हुआ है, आप मुझे गिलास ही दे दीजिए, मैं इसी से अपना काम चला लूंगा और यहाँ से चला जाऊंगा। इस गिलास को कोई ना कोई तो खरीद ही लेगा। बुजुर्ग ने कहा, तुम्हारी बात बिल्कुल दुरुस्त है, ये गिलास मैं तुझे जरूर दे देता अगर तुम मेरे अल्लाह के नाम पर मांगते। तुझे बगैर किसी परेशानी के तुझे दे देता, मगर तुम भगवान के नाम पर मांग रहे हो और मैं भगवान को नहीं मानता। मैं सिर्फ अल्लाह को मानता हूँ जो हम सब का रब है। वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं है और ना ही कभी उसको मौत आएगी और ना उसको किसी ने पैदा किया है। वो हमारा रब है। उसी ने जमीन और आसमान को बनाया है, उसी ने जन्नत बनाई है। वही हमारा रब है। जिसने जहन्नुम बनाई है वही कयामत के दिन का मालिक है। वही मुर्दों को दोबारा जिंदा करता है। हमारा रब वो है जो हम पर रहम फरमाएगा। हमारा रब वो है जो इस सारी दुनिया को खत्म कर देगा और ऐसी खत्म करेगा कि कोई भी बाकी ना रहेगा, कोई भी नहीं बचेगा। हमारा रब वो है जो कयामत वाले दिन हिसाब और किताब लेगा। वो दिन गुनहगारों के लिए बड़ा भारी होगा। इसीलिए मैं किसी भगवान को नहीं मानता, इसीलिए मैं सिर्फ अल्लाह को मानता हूँ। अगर तुम अल्लाह के नाम से मुझे कुछ मांगते तो मैं जरूर तुम्हें दे देता। इसीलिए भगवान के नाम पर देने के लिए मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं है, इसलिए तुम यहाँ से जा सकते हो। फकीर को बुजुर्ग की बात सुनकर बड़ी हैरानी हुई कि अगर ये सब कुछ मुझे पहले पता होता तो मैं इससे अल्लाह के नाम पर ही मांग लेता, लेकिन मैं तो हिंदू हूँ। इस बुजुर्ग के पास जाकर कैसे कह सकता था कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। उसके बाद वो फकीर वहाँ से वापस चला आया, मगर उसके दिल में हसरत बाकी रह गई कि दोबारा इस बुजुर्ग के पास जाकर नई तरीके से कुछ मांगूंगा। चंद दिनों के बाद ये फकीर उस बुजुर्ग के पास गया। वो बुजुर्ग अपनी आदत के मुताबिक इबादत में मशगूल थे। फकीर ने बुजुर्ग से आकर कहा, मुझे अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। बुजुर्ग ने जैसे ही उस फकीर की बात सुनी तो कहा कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए। फकीर ने कहा, मैं दौलतमंद बनना चाहता हूँ, काफी बड़ा अमीर आदमी बनना चाहता हूँ। मैं इस फकीरी से परेशान हो चुका हूँ। लोगों के पास जाता हूँ, भीख मांगता हूँ, लोग मुझे धुतकारते हैं। आप मुझे कोई ऐसा तरीका बता दो जिससे मैं अमीर आदमी बन जाऊँ। बुजुर्ग ने फकीर से कहा, तुम 7 दिन मेरे साथ गुजार लो। 7 दिन तुम्हें गुजारने के बाद सब कुछ मिल जाएगा। ये फकीर हिंदू था, लेकिन फिर भी बुजुर्ग के पास रहने के लिए राजी हो गया। बुजुर्ग रोजाना की तरह रात को इबादत के लिए उठते और सारी रात इबादत में गुजार देते। जब भी उस हिंदू फकीर की आंख खुली वो बुजुर्ग को इबादत में मशगूल पाता। हैरान रह जाता, सोचता ये कितना नेक बंदा है जो सारी रात इबादत में लगा रहता है। इसी तरह 2 दिन गुजर गए। 2 दिन के बाद उस फकीर ने कहा, आप मुझे भी नमाज पढ़ने सिखा दीजिए। मुझे पूरी रात नींद नहीं आती, सारी रात मेरी बेचैनी में गुजरती है। मैं देखना चाहता हूँ कि नमाज में ऐसी क्या बरकत है जिससे मेरी बेचैनी खत्म होकर मेरे अंदर सुकून पैदा हो जाए। बुजुर्ग ने उस फकीर को नमाज का तरीका बताया। अब वो फकीर नमाज पढ़ने लगा। वो फकीर जब नमाज से फारिग होता तो उसे मीठी नींद आ जाती और जब सुबह का नमाज का वक्त होता तो खुद ब खुद उसकी आंख खुल जाती। इसी तरह करते करते 7 दिन गुजर गए। बुजुर्ग ने फकीर से कहा, तुम्हारे 7 दिन पूरे हो चुके हैं, अब तुम वापस जा सकते हो। फकीर ने जवाब दिया, अब मैं वापस नहीं जाऊंगा, मैं तो आपके पास ही रहूंगा। मैं तो यहाँ बहुत खुश हूँ, बस आप मुझे कलमा पढ़ाकर मुसलमान बना दीजिए। बुजुर्ग ने फकीर को कलमा पढ़ा दिया
اور وہ مسلمان بن گیا۔ اس کے بعد وہ بزرگ کے پاس ہی رہنے لگا۔ ایک دن بزرگ نے فقیر سے پوچھا، اب تمہیں پیسے کی ضرورت نہیں ہے جیسا تم دولت مند اور مالدار آدمی بننا چاہتے تھے؟ فقیر نے جواب دیا، جب میں آپ کے پاس آیا تو میرے اندر پیسہ کمانے کی بے چینی تھی۔ میں چاہتا تھا اتنا بڑا مالدار بن جاؤں کہ دنیا کے اوپر حاوی ہو جاؤں، لیکن جب سے میں آپ کے پاس آیا ہوں اور نماز پڑھنے لگا ہوں، اب مجھے ایسا لگنے لگا جیسے نماز کے اندر ہی سب کچھ ہے، اور اچانک ہی ساری کی ساری بے چینی ختم ہو گئی۔ مال و دولت کی طرف تو میری کوئی توجہ ہی نہ رہی۔ اب میں کلمہ پڑھ کے مسلمان بن گیا ہوں، اور جب سے میں مسلمان بنا ہوں دنیا سے میرا بھروسہ اٹھ گیا ہے۔ اب میں حقیقی مالک کی ہی عبادت کرتا ہوں اور اسی سے مانگوں گا۔ اب مجھے دنیا سے کچھ نہیں چاہیے، بس میری آخرت سدھر جائے، میرے لیے یہی کافی ہے۔ بزرگ کی دل میں خواہش ہوئی کہ میں بیت المقدس جا کر زیارت کر لوں۔ بزرگ نے ارادہ کیا اور سفر پر روانہ ہو گئے۔ چلتے چلتے راستہ بھول گئے تو کافی پریشانی ہوئی، اور پریشانی کے عالم میں یہ سوچ رہے تھے کہ کسی سے راستہ معلوم کر لوں۔ اتنے میں ایک بزرگ عورت نظر آئی۔ یہ بزرگ عورت کافی نیک اور عبادت گزار معلوم پڑتی تھی۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے بزرگ عورت کے پاس جا کر فرمایا، اے مسافر وے، مجھے لگتا ہے کہ آپ میری طرح بیت المقدس کا راستہ بھول گئے ہیں۔ جب اس عورت نے ان اللہ والے کی یہ بات سنی تو اس کو کافی غصہ آ گیا۔ اس نے غصے میں آپ کو جواب دیا کہ کہیں عارف اللہ بھی مسافر ہو سکتا ہے؟ اللہ کو دوست رکھنے والا راستہ بھلا ہوا کہلاتا ہے۔ جب آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے یہ بات سنی تو چپ ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس بزرگ عورت نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا، یہ لو میری لکڑی، اس کا ایک سیرا پکڑ لو اور میرے آگے آگے ہو جاؤ۔ آپ نے اس کی لکڑی کا ایک سیرا پکڑ لیا اور اس بزرگ عورت کے آگے آگے چل دیے۔ ابھی آپ کچھ ہی دور چلے تھے تو آپ کو بیت المقدس کی دھندلی دھندلی چوٹیاں نظر آنے لگی۔ آپ رحمت اللہ علیہ حیران ہو گئے اور اس بزرگ عورت سے کہنے لگے کہ بڑی بھی یہ کیا ماجرا ہے، ابھی تو ہم چند ہی قدم چلے ہیں اور بیت المقدس بھی پہنچ گئے۔ اس بزرگ عورت نے جواب دیا، اے شخص، تمہاری رفتار جاہدوں جیسی ہے اور میری رفتار عارفوں جیسی ہے، جو ہودیسیار ہے اور عارف تیار ہے۔ اب آپ ہی سوچئے، کہاں چلنے والا اور کہاں اڑنے والا۔ یہ کہتے ہوئے وہ بزرگ عورت آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئی۔ آپ اس بزرگ عورت کو ڈھونڈتے رہے لیکن وہ کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ اللہ کے نیک بندوں کو اللہ تعالیٰ خود راستہ دکھاتے ہیں، بڑی سی بڑی پریشانیوں اور مشکلات آسان ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ایسے بندے بھی موجود ہیں جو اللہ تعالیٰ کے بندے کو راستہ دکھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں پر رحم فرمائے اور ہمیں بھی ان کی طرح سیدھے راستے میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں نہ صرف اسے لائک کریں بلکہ اپنے تمام دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ تعالی ایک نئی اور ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔